बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शमशाद नज़ामी, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अल्लाह ताला आपको जहाँ रहें खुश रहें और सलामत रखे, अपनी हिफाजत में रखे। नाज़रीन, आज से हमने एक प्रोग्राम शुरू किया है कि हल्का बलोच में जितने भी मंसूबे हैं इनकी तफसीलात और इर्द का जायज़ा हम आपकी खिदमत में पेश करेंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि कोई ऐसा स्टेप भी हम उठा लें कि जिससे अल्लाह की मखलूक को फ़ायदा हो। नाज़रीन, आज हम पहला जो प्रोग्राम कर रहे हैं वो है बलोच से कामकोटली सड़क। बलोच से कामकोटली सड़क चूँकि सरदार अख्तर हुसैन रबानी साहब ने दी थी इब्तदाई तौर पे, और 2003 में उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म जनाब सरदार सिकंदर हयात साहब ने इसका संग बुनियाद रखा। और इस सड़क पे इसके बाद हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने 1 रुपया भी खर्च नहीं किया है। और जब ये टूट फूट का शिकार हुई है सड़क, तो उस वक्त लोगों ने अपनी मदद आपके तहत इसको मरम्मत करना शुरू किया और मरम्मत करके काबिल इस्तेमाल की। इसका चूँकि खंडरात इतने बन गए थे कि अब लोगों को चंदा करके इसको मरम्मत करना नामुमकिन हो गया था। तो साबिक़ दौरे हुकूमत में उस वक्त के मेंबर असम्बली सरदार फ़ारूक अहमद ताहिर साहब से लोगों ने मुतालबा किया कि इस सड़क को मरम्मती के लिए पैसे दिए जाए, रिकंडीशनिंग के लिए पैसे दिए जाएँ। लेकिन अफसोस के सरदार फ़ारूक अहमद ताहिर साहब का एक ये होता था कि वो देखते रहते थे कि मांगने वाला कौन है, किस मुंह से डिमांड निकल रही है। तो वो उन्होंने 4 साल तक ये सड़क ना दी। हालांकि उस वक्त अगर 60-70 लाख रुपया भी दिया जाता तो ये सड़क कम से कम बहरी तक मरम्मत हो सकती थी। ताम उन्होंने आखिरी साल इस सड़क के लिए पैसे रखे 1 किलोमीटर के लिए रिकंडीशनिंग, और वो जो 1 किलोमीटर है वही ज़्यादा मसाइल पैदा कर रहा है। खंडर बन गई थी ये सड़क, तो उन्होंने कहा है कि 1 किलोमीटर हमें देते हैं। इसका टेंडर 6 जून को होना था, 6 जून 2021 को होना था। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उस वक्त पाबंदी लगा दी कि इलेक्शन नज़दीक थे, तो वो टेंडर उस वक्त 6 जून को ना हो सका। 6 जून के बाद दोबारा इलेक्शन होने के बाद अगस्त 2021 को इसका टेंडर होना था। लेकिन उस वक्त चूँकि हुकूमत तब्दील हो चुकी थी, तो उस वक्त के हुकूमती ज़िम्मेदारान ने कहा था कि हम ये सड़कात यहाँ नहीं बनने देंगे। तो उस वक्त इसके हवाले से एक मुकदमा अदालत में दायर किया गया, और अदालत में मुकदमे के बाद अदालत ने हुक्म दिया है कि ये सड़क यहीं जहाँ है यहीं बनेगी। तो इसके बाद टेंडर में ताख़ीर की गई, जानबूझ के हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने टेंडर में ताख़ीर की। टेंडर में ताख़ीर होने के बाद जब टेंडर हो गए तो उस वक्त वर्क आर्डर में ताख़ीर की गई। वर्क आर्डर के बाद मतलब ताख़ीर का इस सड़क की ताख़ीर के हवाले से मौजूदा हुकूमत ने बहुत सारे अरबे इस्तेमाल किए। अब उसके बाद जब ये टेंडर होने के बाद वर्क आर्डर में ताख़ीर की गई, वर्क आर्डर के बाद भी एक ताख़ीर की गई, फिर इसके मशीन लगाई गई, कटाई की गई, साइडें कटाई की गई, फिर 1 साल की वक्फा किया गया, फिर 1 साल के वक्फे के बाद दीवारें लगाई गई, दीवारें लगाने के बाद फिर ये काम छोड़ दिया गया। तो अब ये 2023 सितंबर जा रहा है, और इस वक्त इस सड़क की यह हालत है कि कोई आदमी भी इस पे गाड़ी आसानी से नहीं चला सकता है। गाड़ियों की मशीनरी ख़राब हो रही है, चलाने वालों को दुश्वारी हो रही है। मोटरसाइकिल की सवारी जो है दूसरी सवारी उतार के मोटरसाइकिल चलाना पड़ता है। लेकिन इस सिलसिले में जब हमने रब्ता किया है एक्सियन तामीरात शारात पलंदरी से, तो उन्होंने कहा जी कि इस जो है सड़क की मद में
اس میں پیسے نہیں رکھے گئے، جس کی وجہ سے ہو کر یہ معاملہ تاخیر کا شکار ہے، اور ایکسین نے مکمل بے بسی کا اظہار کیا ہے کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے۔ اور جب ٹھیکیدار سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ ادائیگی اگر جو ہم نے کام کیے ہیں ان کا 50% بھی ادائیگی ہو جائے تو پھر ہم اس سڑک پہ کام کر سکیں گے، ورنہ ہمارے بہت سارے بل پہلے پہنچ چکے ہیں، ہم یہ کام نہیں کر سکتے۔ ناظرین، ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ کچھ لوگ جو بہت سارے ترقیاتی کام کر کے تو اپنے ساتھیوں کا احترام عزت نہیں کیا کرتے تھے، تو وہ لوگ ترقیاتی کام کرنے کے باوجود سابق ہو گئے، اور موجودہ دور میں تو نہ تو ترقیاتی کام ہے اور نہ ہی ساتھیوں کو عزت احترام مل رہا ہے۔ تو کل آنے والے وقت میں جب یہ لوگ سابق ہوں گے تو اس وقت ہمارے کسی کے سابق یا موجودہ ہونے سے کوئی غرض نہیں، ہمیں اپنے ترقیاتی کاموں سے غرض ہے، یہ بھی سابق ہو جائیں گے لیکن لوگوں کے مسائل جو ہے وہ وہاں کے وہیں رہیں گے۔ اس کا ہمیں بہت افسوس ہے، اور موجودہ ذمہ داران کو بھی یہ خیال رکھنا چاہیے کہ بلوچ کے لوگ بہت زیادہ محبت دیتے ہیں، بہت زیادہ محبت دیتے ہیں، لیکن اپنی عزت نفس بھی ان کی جو ہے ضروری ہے، اور اگر کوئی ترقیاتی کام کرے تو ان کی عزت نفس کا خیال نہ رکھے تو یہ لوگ اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، اور جو لوگ ترقیاتی کام بھی نہ کریں اور لوگوں کی عزت نفس کا، ساتھیوں کا بھی خیال نہ رکھیں تو ان کو یہ زیادہ دیر جو ہے یاد نہیں رکھتے۔ اب جو لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں موجودہ ذمہ داران سے کہ آپ ٹھیک کر رہے ہیں، تو یہ آپ کی دشمنی کر رہے ہیں، آپ کی کے ساتھ کوئی اچھائی نہیں کر رہے۔ آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ جو لوگ آپ کی نہ کردہ جو کاموں کی تعریف کر رہے ہیں یا آپ کے لیے اچھائی نہیں کر رہے، اور ساتھ میں ہماری یہ بھی گزارش ہے کہ ہم تو بھول بھلیوں میں سب کچھ کر جاتے ہیں، لیکن یہ خیال رکھیں کہ اللہ کی مخلوق کو عذاب دینا کسی طور جائز نہیں ہے، اس لیے کہ لوگ ادلا بدلا یا چہرے تبدیل کرتے رہیں گے تو ان کے مسائل حل نہیں ہوں گے، یہ بہت مشکلات میں ہیں۔ اب لوگوں کو آٹا نہیں مل رہا ہے، بجلی کے بلات کی یہ حالت ہے، پورا آزاد کشمیر سراپا احتجاج ہے۔ آپ لوگوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ لوگ ہیں تو آپ ہیں، لوگ جب چھوڑ جاتے ہیں تو بہت سے لوگ ہم نے ماضی میں سابق ہوتے دیکھے ہیں، اور آنے والے بھی کئی سابق ہو جائیں گے، لیکن مخلوق خدا کی جو بددعائیں ہیں یہ کسی کو نہیں لینی چاہیے۔ اب بلوچ سے یہ گام کوٹلی سڑک ہے، اس کو اگر سیاسی نظریے کے مطابق ٹال مٹول کی جائے تو لوگوں کی مشکلات ہیں، وہ لوگ سمجھتے ہیں آپ کے کون کیا کر رہا ہے۔ تو فیس بک پہ تو القا بلوچ پیرس بن چکا ہے، لیکن عملی طور پہ ہمیں نظر آتا ہے اس میں کیا ہے، اور لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں، ہم کہیں یا نہ کہیں لوگ یہ دیکھتے ہیں نا کہ عمل کیا ہوا ہے۔ تو میری ارباب اختیار سے گزارش ہے، وزیر اعظم انوار الحق صاحب سے گزارش ہے کہ بلوچ سے گام کوٹلی سڑک جس میں تھوڑا سا کام باقی رہ گیا ہے، اس کی جو کیے گئے ورک ڈن کے مطابق پیسوں کی ادائیگی ٹھیکیدار کو کی جائے تاکہ لوگوں کے مسائل کم کرنے کے لیے یہ سڑک بن سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ